वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर जैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज जुमा है, कॉलिन डे है। सबसे पहले कॉलर हमारे साथ हैं राहील अशर साहब कराची से। अस्सलाम वालेकुम राहील। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी राहील साहब, वालेकुम अस्सलाम जी। मैं बात करूंगा कि जी कल जो अभी ये फैसला किया गवर्नमेंट ने कि सारी चीज़ें कोरोना की वजह से जो बंद हुई हुई थी, लॉकडाउन की वजह से वो सारी चीज़ें तकरीबन उन्होंने खोल दी हैं। इसमें मैं 2-3 बात करना चाहूँगा। एक, आपको याद होगा 3 या 4 जून को असद उमर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि जी हम जुलाई में टेस्टिंग जो है 1 लाख से 1.25 लाख करेंगे। तो अब तो ये बहुत कम ले आए हैं, क्योंकि जहाँ तक हम पता चला है कि जी गवर्नमेंट ने कहीं रैंडम टेस्टिंग नहीं की। जो लोग इफेक्ट हो रहे थे, बीमार हो रहे थे, वो जाके टेस्ट करा रहे थे। क्योंकि हमारे लिए भी जो टेस्ट हुए थे वो एनडीएमए में जो भी लैब से टेस्ट करा रहा था वो उसके साथ कनेक्ट था। दूसरी चीज मैं कहूँगा कि जी जिस वक्त जून में ईद के बाद ये जरा तेजी से फैल रहा था तो लोगों ने एहतियात करना शुरू कर दी थी। पर अभी मैंने बकरा ईद के बाद अपना बाहर जाना शुरू किया तो मैं ये चीज नोट की है, ये मतलब 3-4 अगस्त से आज तक, कि लोगों ने फिर से एहतियात छोड़ दी। मास्क लोग नहीं पहन रहे, ग्लव्स नहीं पहन रहे। उसी तरीके से आप बैंक्स देख लीजिए, ये इलेक्ट्रिक ऑफिस देख लीजिए, या ये बड़े स्टोर देख लीजिए। तो इस पे मैं ये कहना चाहूँगा कि भाई खुदारा एहतियात कीजिए, क्योंकि ईरान में और स्पेन और ऑस्ट्रेलिया में सेकंड वेव आई है। तो पाकिस्तानियों को एहसास होना चाहिए कि जी ये बड़ी खतरनाक चीज़ है, क्योंकि जो इफेक्ट होता है वही इसको बता सकता है कि जब उसको ये सारा कुछ झेलना होता है। क्योंकि अभी भी मेरे 5-6 लोग हैं जानने वाले जिनको भी हाल ही में 2-3 दिन के अंदर इफेक्ट हुए हैं। तो मैं यही कहना चाह रहा था आप लोगों से कि जी एकदम गवर्नमेंट ने जो एकदम ही सारी चीज़ें खोल दी हैं, इसको स्टेज वाइज एक हफ्ते के गैप के बाद जरा खोलते या थोड़ा टाइम देके खोलते। क्योंकि ये देखते कि जी क्योंकि जो बकरा ईद के बाद वैसे तो लोगों ने बाजारों का रुख तो नहीं किया, मवेशी मंडी गए थे, वहाँ एसओपी बिल्कुल नहीं फॉलो किया गया। उसका जो इम्पैक्ट आएगा वो 1 हफ्ते 8-10 दिन के बाद आएगा, जैसे छोटी ईद के बाद आया था। एक चीज, दूसरी चीज कहूँगा, लोगों ने खुद एक चीज ये उनके अंदर डेवलप हो गई है कि जिसको सिम्टम्स आते हैं, महसूस होते हैं, वो 14 दिन के लिए आइसोलेशन में चले जाते हैं। मेरे ख्याल में एसओपीज का कल भी हमने जब प्रोग्राम किया था तो हमने इंसिस्ट किया था कि जी एसओपीज को फॉलो करना मत छोड़िए। जैसे आपने भी कहा कि मास्क लगा के रखिए, और जहां पर अगर पब्लिक प्लेस पर आप जाते हैं तो एहतियात कीजिए, क्योंकि सेकेंड वेव आ सकती है और कुछ ममालिक में एक्सक्यूज मी आ भी रही है। तो बिल्कुल एहतियात जरूरी है। हमारे अगले कॉलर हैं सईद रशीद साहब। जी जी हाँ। और वो ये है कि देखिए अब लोगों को भी तो एहतियात करनी होगी ना। अब कल असद उमर ने जो बात की थी, वो अगर हम पूरी बात देखें तो उन्होंने यही कहा था कि यार देखिए कोई जंग, हम कोई जंग नहीं जीते, अभी ये दोबारा भी आएगी और भी इसके वेव्स आएंगे और लोगों को भी एहतियात करना है। अब अनफॉर्चुनेटली आप जितने भी एसओपीज बनाए, अगर लोग एक सिंपल मास्क पहनने से इनकार कर रहे हैं या नहीं कह रहे, तो फिर एक पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी की भी तो बात आती है ना इसके अंदर। बिल्कुल, और इस केस में बिल्कुल पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि आप खुद इन्फेक्ट नहीं हो रहे, आप दूसरों को भी इन्फेक्ट कर रहे हैं अगर आप एहतियात नहीं करेंगे, जैसे पहले भी हमने ऐसा देखा। सईद रशीद साहब हैं कराची से ही। अस्सलाम वालेकुम सईद साहब। अस्सलाम वालेकुम मुबशर साहब, खैरियत से? आप तीनों को मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र। फार्मा इंडस्ट्री से ताल्लुक है मेरा, 40 साल का एक्सपीरियंस है। मैं माइक्रोबायोलॉजिस्ट भी हूँ, साइंटिस्ट भी हूँ। मैंने बहुत हैवी रिसर्च की है कोविड पे। मैं 4 टॉपिक पे आपसे डिफरेंट डेज में बात करूंगा। एक कोविड है, एक हाउसिंग स्कीम जो इमरान साहब लाए हैं उसके ऊपर मेरी रिसर्च है, पूरा पेपर लिखा है मैंने, और फाज चौधरी साहब ये जो चांद के ऊपर गड़बड़ कर रहे हैं उसके ऊपर, और कराची के पानी के ऊपर। ठीक है, और मैं अपना चैनल भी है। मैं कोविड-19 पे आज आपसे बात करूंगा, और कोविड-19 का जो नजरिया अभी साहब बोल के गए हैं और लोग बोल रहे हैं, मीडिया बोल रहा है और हमारे हुक्मरान बोल रहे हैं, उमर बोल रहे हैं, मेरा बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल डिफरेंट है। मैं किसी कॉन्स्पिरेसी की इस वक्त आपसे बात नहीं करूंगा, इसलिए कि आज कोई चीज एस्टैब्लिश नहीं हुई है कि ये मगर मैं डेटा से कुछ शेयर करना चाहता हूँ आपसे बातें। बल्कि मैं अब आपसे सवाल नहीं पूछूंगा, आप मुझसे सवाल पूछें कि किस बेसिस पे आप ये बात कह रहे हैं कि कोविड जो था ये महज एक इन्फ्लुएंजा की ग्रेविटी ज्यादा वाली डिजीज थी जिसको मिस हैंडल किया गया और दुनिया के अंदर इससे पूरा फसाद फैला दिया गया
اور پورا اس سے ایسا وہ کر دیا جس سے پورا گلیمر بن گیا. اور آج بھی ان کو سمجھ نہیں آ رہی, لاک ڈاؤن کرنے کے بعد بھی ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے اور کنٹینیو کریں. وہ کہتے ہیں نا کہ سیانی بلی کمبن ہوتے کہ نہیں آپ ماسک لگائیں, آپ یہ کریں, ڈسٹینس کریں, اس لیے کہ واٹ از نیکسٹ, دیر از نو نیکسٹ. اوکے, تو میں آپ سے کہوں گا آپ مجھ سے سوال پوچھیں اور میں کافی ڈیٹیل میں آپ نہیں سعید صاحب, آپ کیونکہ سعید صاحب آپ نے اپنا ویو دے دیا. ظاہر ہے یہ بھی ایک ویو ہے کہ یہ وبا جو ہے, جیسے آپ نے خود کانسپریسی تھیوریز کی بات کی, ساتھ ہی آپ کہہ بھی رہے ہیں کہ یہ فساد پھیلایا گیا. میرے خیال میں تھوڑا سا اس معاملے میں جو ہم نے پچھلے 5 مہینے میں دیکھا ہے جس طرح سے یہ پھیلی ہے وبا, تو یہ صرف گریٹر انفلوئنزا جیسے آپ اس کو کہہ رہے ہیں وہ نہیں تھا. اٹ واز مچ مور دین دیٹ. ظاہر ہے دنیا بھر کے جو طبی ماہرین ہیں اور چوٹی کے جو طبی ماہرین ہیں انہوں نے بھی اس پر ریسرچ کی ہے, وہ بھی چیزیں سامنے لے کر کے آئے ہیں. بالکل آپ کا ویو اپنی جگہ مقدم ہے, لیکن یہ تھیوری ابھی تک پروو نہیں ہو پائی ہے. ہمارے اگلے کالر ہیں شاہد صدیقی صاحب کراچی سے ہی. جی شاہد بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سر ایک ہی سوال یہ ہے, جی نیا نقشہ ماشاء اللہ سے آ گیا, اس کی مبارکباد آپ لوگوں کو بھی. نیا پاکستان اور نیا نقشہ آ گیا. اب ہم یہ کر سکتے ہیں کم سے کم کہ جو اپنا یہ نقشہ نیا ہم نے اپروو کیا جی اس کو اپروو کروا لیں, اور چھوٹی سی ایک منسٹری وہ بنا کے حکومت آپ کتنے بھی رکھ دیں, وہاں پرائم منسٹر بھی کر دیں اور پریزیڈنٹ, تاکہ ایک فارم بھی کر دیں, کیونکہ آپ کو ہر قیمت پہ وہ جگہ حاصل کرنی ہے. ورنہ اللہ نہ کرے کہ ہم بغیر اس کے لیے بڑے لڑنا پڑ جائے, مرنا پڑ جائے. جو آپ نے نقشے میں شامل کر دیا ہے تو آپ کو ہر قیمت پہ حاصل کرنا ہے, اور قیمت اس کی یہی ہے کم سے کم اسلامک بلاک سے ہم اس کو اپروو کروا لیں, پھر لڑ مر کے انشاءاللہ انڈیا سے تو لے لیں گے. تو اس کے لیے آپ تھوڑی روشنی ڈالیں. جی روشنی کیا ڈالے, جب نقشہ سامنے آ گیا ہے اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ انڈین انلیگلی آکیوپائڈ کشمیر ہے, جو کہ بات صحیح بھی ہے. بھارت نے ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے, نہ صرف ناجائز قبضہ کیا بلکہ گزشتہ برس اس نے جو ہے اس کو الحاق بھی کر لیا بھارتی اسٹیٹ کے ساتھ, جو ظاہر سرین خلاف ورزی ہے بین الاقوامی قوانین کی, مگر اس طرح سے بین الاقوامی برادری کا جو ہے وہ ری ایکشن اس پر نہیں آیا. جہاں تک اس کو جو جدوجہد ہے کشمیر کی آزادی کی, وہ تو ظاہر ہے جاری رہے گی, وہ تو ختم نہیں ہوگی. ہمارے ساتھ محمد سلیم ہے راول پنڈی سے. جی سلیم بھائی. السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. جی سر. سر جی آپ کی آواز آ رہی ہے. جی سر, میں پینشن کے ایشو پر کوئی بات نہیں کروں گا. اگر آپ مجھے 3-4 منٹ ٹائم دیں گے تو سر, ایک ایسا شخص ہے جو 32 سال سے عدالتی جنگ لڑتے لڑتے اب اپنی زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے. وہ نیشنل بینک میں میرے ساتھ ہوتے تھے. وہ ابھی وہ میری کل بھی بات ہوئی, وہ آکسیجن لے رہے ہیں. سر یہ ایسا ہے, اطہر بن طاہر ان کا نام ہے. 74 میں وہ مجھ سے 1 سال پہلے بینک جوائن کیا تھا, اور وہ کلرک بھرتی ہوئے تھے بینک میں, اور وہ ریٹائر بھی وہ کلرک کی حیثیت سے ہوئے. میں کلرک بھرتی ہوا تھا, میں اسسٹنٹ پریزیڈنٹ کی حیثیت سے بینک سے ریٹائر ہوا تھا. سر بات یہ ہے 1987 کا واقعہ ہے سر, جب وہ ایک برانچ میں, اسلام آباد کی برانچ میں وہ کام کر رہے تھے. ایک شخص آیا اس برانچ میں, اس نے 25,000 روپے کا چیک جمع کرایا. وہ حیدرآباد کا برانچ کا چیک تھا. انہوں نے چیک جو تھا وہ پیچھے آفیسر کے پاس بھجوا دیا. وہ چیک وہاں سے حیدرآباد چلا گیا. وہی شخص جس نے چیک جمع کرایا تھا وہ 6-7 دن کے بعد واپس آیا, اور بائی ہینڈ وہ لے کہتا ہے کہ یہ ایڈوائس آئی تھی, میں آپ کی مین برانچ اسلام آباد میں گیا تھا اور یہ وہاں پر پڑی ہوئی تھی. اطہر بن طاہر جن کا جو کاؤنٹر میں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے اس کو چائے پلائی ہوئی تھی. اور وہ پھر ایسا ہوا کہ وہ جو اس نے ایڈوائس دی تھی, اطہر بن طاہر صاحب نے کہا کہ یہ بائی ہینڈ لے کر آئے ہیں یہ ایڈوائس, تو آپ ذرا دیکھ لینا. آفیسر جو بیٹھے ہوئے تھے جن کی ذمہ داری تھی حیدرآباد کی برانچ کے آفیسر کے چیک جب وہ ان کے سگنیچر دیکھنے تھے, ٹیسٹ کو دیکھنا تھا, انہوں نے کچھ بھی نہیں دیکھا, ووچر ریلیز کر دیے. جب ووچر ریلیز کر دیے تو اس شخص نے پوچھا اطہر بن طاہر صاحب سے کہ میں پیسے سارے لے سکتا ہوں. اطہر بن طاہر صاحب نے کہا نہیں, آپ صرف 15,000 روپے لے سکتے ہیں. تو وہ 15,000 روپے کا چیک پیمنٹ لے کے وہ چلا گیا بندہ. تھوڑی دیر کے بعد 2 گھنٹے کے بعد بتایا جاتا ہے کہ وہی چیک جو 25,000 روپے کا تھا حیدرآباد سے واپس آ گیا. جب وہ برانچ میں واپس آ گیا
तो फिर बना के बड़ी अफरा तफरी मच गई और खलबली मच गई। वो बड़े परेशान हुए सारे ऑफिसर वगैरह, और अतर बिन ताहिर से कहा कि जी आप इसकी पेमेंट करें। अतर बिन ताहिर ने कहा मैं क्लर्क हूँ, ना मैंने वोचर पास किया ना कुछ किया। कहते नहीं आपने इसको चाय पिलाई थी। अच्छा अब क्या हुआ सर, ये गए वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में जब अकाउंट अपने फॉर्म देखा। सलीम भाई आपकी बात बिल्कुल समझ आ गई कि उनके ऊपर ये मुद्दा पड़ गया। वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद बशीर साहब आज़ाद कश्मीर से। जी खालिद भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर। हाँ जी सर, खालिद बशीर बात कर रहा हूँ अब्बासपुर आज़ाद कश्मीर से। जी मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने रिसेंटली जो कश्मीर को, इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर को और आज़ाद कश्मीर को पाकिस्तान के मैप में शामिल किया है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि खुदारा मोदी की तरह ये इकदाम ना किया जाए। ये ब्लेम गेम, ये सियासी पॉइंट स्कोरिंग, इसका कश्मीरियों को कोई फायदा नहीं होगा। मैं आपकी बात काट रहा हूँ, ऐसा नहीं किया गया। ये मोईद यूसुफ साहब ने खुद इस शो पर इस बात की वजाहत की थी। मकबूजा कश्मीर पे अभी भी लिखा हुआ है मकबूजा कश्मीर, और AJK को भी अगर आप देखें तो उसको भी लाइन से AJK बनाया हुआ है। ये जो बात फैली जा रही है कि ये कि किसी तरह पाकिस्तान का हिस्सा बना दिया, नहीं, जो टेरिटोरियल क्लेम्स हैं वो लिखे गए हैं। ये कोई वो वाली हरकत नहीं है जो भारत ने की है, और ये काफ़ी क्लियर, और इसके ऊपर अभी तक काफ़ी एक्सप्लेनेशन और काफ़ी वजाहतें भी आ गई हैं। जो आप बात कर रहे हैं वो कहीं कुछ हलकों में की जा रही है, और ज़ाहिर है सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल है, लेकिन उससे थोड़ा सा आगे भी अगर आप देख लें तो बहुत बेहतर होगा। लेकिन जो आप बात कह रहे हैं ऐसा नहीं हुआ। जी ठीक है। असलम परवेज हैं कराची से। जी असलम साहब। ज़रार साहब, वसतुल्लाह साहब, मुबशर साहब, आप तीनों बहुत ही माशाल्लाह समझदार लोग, लिखे पढ़ा तबका बैठा हुआ है। मुझे सिर्फ सवाल के जवाब चाहिए मोहतरम। एक तो मुझे कोई ऐसा मुल्क बताइए कि जो इस तरह आजाद हम कश्मीर को आजाद करवा रहे हैं। और दूसरा मुझे मेरा सर सब है कि ये एक टाइगर फोर्स आई है हमारे से वजूद में। तो सर हम कराची वाले, पहले हम डंडा बरदार फोर्स थी जमीयत की, फिर उसके बाद क्लाशन बरदार फोर्स थी MTM की। तो ये क्या है सर, ये जो है टाइगर फोर्स का, कि अब हमने इनके साथ किस तरह भुगताना है? सर किसी तरह नहीं भुगताना। एक वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है कम्युनिटी की हेल्प करने के लिए। अगर करेगी तो उसकी जाहिर है वाह वाह होगी, क्योंकि हमारे यहाँ बदकिस्मती से सिविल डिफेंस की कोई ऐसी जो है ऑर्गेनाइजेशंस बाकी रह ही नहीं गई कि जहाँ ऐसे वो सूरत हाल में जब क्राइसिस हो कोई ऐसी फोर्स हो। हुकूमत एक फोर्स बनाई है, वॉलंटरी है, एक अच्छी बात है। अगर वो अपना काम दिल जमी से करेंगे तो यकीनन उनकी सताइश होगी। अगर ये सिर्फ एक सियासी तौर पर लॉन्च की गई है तो जाहिर है इसका मुकद्दर भी फिर उसी वही होगा जो आपके बकौल डंडा बरदार फोर्स या क्लाशिनकोफ बरदार फोर्स का हुआ। हमारे साथ दूसरे साहब हैं, अशरफ साहब हैं कराची से। अस्सलाम वालेकुम अशरफ भाई। मोहम्मद अशरफ, वसतुल्लाह साहब, जनाब मुबशिर साहब और ज़रार खोड़ो साहब, परवरदिगार आपको और आपकी पूरी टीम को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अच्छा, सबसे पहले तो ये मैं अर्ज करूँगा कि जो हम नक्शेबाजियाँ कर रहे हैं और लकीरों से जो भी हम जाहिर करना चाह रहे हैं, अपने दिल पे हाथ रख के तो मैं सोचता हूँ कि पूरी दुनिया गलत है और हम सही है। पूरी दुनिया गलत है कश्मीर के मसले पर। पूरे पाकिस्तान को सोचना चाहिए कि 70 साल 72 साल हो गए हैं, ये कोई भी एक झूठे बहाने भी हमारे साथ कोई क्यों नहीं खड़ा हो रहा। तो ये बड़ा गहरा सवाल है ये पूरे पाकिस्तानी कौम के लिए कि अगर लद्दाख में चाइनीज अगर इंडियन को मार रहे हैं तो हम खुश हो रहे हैं, समझे ना, हम खुश हो रहे हैं। हम कब खुश होंगे, हम कब खुश होंगे? पूरी दुनिया एक तरफ है और पाकिस्तान एक तरफ है। इसका मकसद है कि पूरी दुनिया गलत है और पाकिस्तान एक सही है।
अस्सलाम वालेकुम। अच्छा देखिए सर, थोड़ी सी अशरफ भाई वालेकुम अस्सलाम। देखिए जो ये स्ट्रगल है कश्मीर की, ये तो जायज स्ट्रगल है ना। वो एक डिस्प्यूटेड एरिया है जिस पे भारत ने नाजायज कब्जा किया हुआ है। अब उसकी स्ट्रगल को बेशक दुनिया ना माने, दुनिया जो है जाहिर है वो चढ़ते सूरज की पुजारी है, उसके अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं, जिसकी लाठी उसकी भैंस के असूल पर चलती है। मगर इसका ये मकसद नहीं है कि हम भी जस्ट बिकॉज के दुनिया नहीं मान रही हम कश्मीर कॉज को छोड़ दें, या हम के कश्मीर कॉज को कहेंगे नहीं जनाब क्योंकि दुनिया इसको नहीं मान रही लिहाजा हम भी इसको हाथ धो के और बैठ जाएं। देखिए कश्मीर जाहिर है पहले भी एक कॉलर ने कहा कि जी पाकिस्तान का मसला क्यों है। पाकिस्तान का मसला है क्योंकि कश्मीर उसका हिस्सा था और वो जो है उसको नाजायज तौर पर भारत ने कब्जाया। जी ज़रार जी देखिए, अच्छा ऐसा भी नहीं है कि आप पाकिस्तान एक तरफ है, बड़ी ड्रामेटिक, हमें बहुत ड्रामेटिक बातें करने का शौक है यार कसम से, जैसे पता नहीं कोई फिल्म देख रहे हैं, कोई फिल्म का डायलॉग दे रहे हैं माजरत के साथ। अगर आप तुर्की का मौक़िफ़ देखें, अगर आप मलेशिया का भी मौक़िफ़ देखें, अगर आप चले ईरान का भी कुछ हद तक आप मौक़िफ़ देखें, तो वो सपोर्ट करते हैं कश्मीर को। अब क्या इसका मतलब है, जैसे शायद मतलब खालिद साहब चाह रहे थे कि कल तुर्किश आर्मी और मलेशियन आर्मी और ईरानियन आर्मी आकर कश्मीर के लिए जंग लड़ेंगे, हरगिज़ नहीं। तो ये जो ऑल और नथिंग या ब्लैक एंड व्हाइट वाली जो मेंटालिटी है ना यार, मेरे ख्याल इससे भी थोड़ा सा निकलने की जरूरत है। ऐसा भी नहीं होता दुनिया में। आपको पता है कि जब मलेशिया ने सपोर्ट की भी थी और क्रिटिसिज्म की भी थी इंडिया की, तो कुछ इनको इकोनॉमिक पेनल्टी भी देनी पड़ी थी। दैट ऑल्सो हैपेंड। अभी जो हाल में जरा सॉरी एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक का वक्त हुआ और क्योंकि एक लंबी तवील जिद्दोजहद है तो हम इस को जाहिर है नहीं छोड़ सकते, एक वक्फा ले लेते। साजिद हुसैन साहब हैं रावलपिंडी से। जी साजिद साहब। जी टॉपिक आपने बड़ा अच्छा लिया है, आपको मुबारक हो। लेकिन इसमें मुझे जो समझ आ रही है, हम एक बहुत टुकड़ों में बटी हुई कौम है, हमारे पास लीडरशिप की कमी है, हम खुद अपने मसाइल में एक पेज पे नहीं है। इस मसले को कैसे हल कर सकते हैं? जी वुसा साहब, इनके पास क्या तजवीज़ है, कैसे हल कर सकते हैं? लीडरशिप की कमी है। वो तो कह रहे हैं कि टुकड़ों में। जी नहीं वो तो है, आपके ख्याल में कैसे ये मसला हल होगा? कराची के अलावा कोई बात नहीं है, किसी का नाम सुनने के लिए तैयार नहीं है। इंटरनल हम नहीं तो सब ठीक है, ये मसला कैसे हल होगा ये बताइए। हल फॉरेन पॉलिसी की जब तक नहीं होगी तो इस मसले को कैसे हल कर सकते हैं? पर फॉरेन पॉलिसी के लिए लीडरशिप की जरूरत है, वो लीडरशिप है नहीं हमारे अंदर। ठीक है, तो आपके ख्याल में वो लीडरशिप कहाँ से आएगी? साजिद साहब गालिबन चले गए हैं। इन्होंने जी तो कह रहे हैं कि कुछ नहीं हो सकता। मैं कह रहा हूँ हाँ साजिद साहब मतलब मैं यही कह रहे हैं कि कुछ नहीं हो सकता यार, आप ही बताएं। मोर ऑफ कमेंट ज्यादा है, अच्छा, सवाल नहीं है कमेंट। हाँ लेकिन ये भी एक सोच है जरार के जी सर। जरार इस तरह के सवालात बहुत आसान होते हैं, ये बहुत ही अब क्लीशेड सवालात हो गए। देखें जी हालात का क्या होगा, अब क्या होगा, क्या होगा। कोई कंक्रीट अगर स्पेसिफिक सर्जिकल बात हो ना, तो ये कमेंट है, तो सवाल के जवाब सवाल होते हैं, जैसे कि यही है। और फिर ये एक माइंडसेट भी है, ये एक माइंडसेट भी है कि जी जब लीडरशिप होगी तो हम पता नहीं क्या कर देंगे। तो मेरे ख्याल में हम हाल के बजाय हम हमेशा फ्यूचर की तरफ देखते रहेंगे कि कोई ऐसी मसीहाना किस्म की लीडरशिप आएगी जो इन तमाम मामलात को फौरी सुलझा देगी। ऐसा नहीं होता, एक तवील जिद्दोजहद होती है। जी फरमाइए। जी जी अच्छा, मैं ये बात जी सर फरमाइए। हाँ जी, मैं ये बात करना चाह रहा था कि जो अभी पिछले दिनों जो नैब को ख़त्म करने का कहा गया था, तो इस तरह तो है कि और इदारों में बहुत खराबियां हैं, तो ये तो बड़ी इसमें खराबियां पैदा हो जाएंगी, मतलब चेक एंड बैलेंस में कुछ होगा। अच्छा ये है अदालती मामला, इसमें बोलना भी नहीं चाहिए।
اچھا، دوسری بات یہ تھی کہ ابھی جیسے بارشوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے تو جو ہے گورنمنٹ جو ہے وہ کوئی کام مطلب کر ہی نہیں رہی ہے. اب جو ہے کیا سارا کام مطلب NDM ہی کرے گی. ٹھیک ہے، تو کہنے کا مقصد یہ ہے اتنے فنڈ ہیں اور وہ صحیح یوٹیلائز ہی نہیں ہو رہے ہیں، اور ان کو بھی صرف ابھی 3 ہی نالوں کا مطلب وہ کہا گیا ہے. یہ کام مطلب یہ کہ بلدیاتی اداروں کا ہے، ان کو کرنا چاہیے. اور ہر سال جب اربوں روپے کا ان کا بجٹ ہے تو اس کا کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے ہی نہیں، تو اسے تو سسٹم چل ہی نہیں سکتا اس طرح، تو کلیپس کر جائے گا. بالکل آپ کی بات وجہ ہے. NDMA نے بالکل جو کراچی میں آ کر کے کام کیا ہے وہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بلدیاتی اداروں کو کر لینا چاہیے تھا. کوتاہیاں ہیں ہر سطح پر ہیں، اور اسی لیے ظاہر ہے میڈیا میں بھی آواز اٹھتی ہے کہ جناب جب ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب بحران سر پہ کھڑا ہوتا ہے تب ہی ہم ہل جل شروع کرتے ہیں، کوئی پلاننگ نہیں کرتے. ایک وقفہ لے لیتے ہیں، وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. اور میں اگلے کالر ہے آپ تینوں حضرات کو بہت بہت خوش آمدید. میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو ہمارے شہر کے جو حالات ہیں اس میں ایک بہت آسان حل یہ ہے کہ وہ ناکارہ وزیر ٹرانسپورٹ جو ہے وہ شہر کے حالات اچھی طرح جانتا تو ہے نہیں. وہ پچھلے اتنے عرصے ہیں وہ 500 بسیں 300 بسیں بکواس ہائے چلا جا رہا ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا جو وہ ہیں صدر ٹرانسپورٹ کے بخاری صاحب ہیں، ان سے ملیں، اور جو ان کے پاس پرانی بسیں ہیں جو شہر میں ویسے ہی بہت پرانی بسیں دوڑتی پھر رہی ہیں، جو انہوں نے اتنی بسیں رکھی ہیں ان سے ملائیں ہاتھ اور پرائیویٹ پارٹنرشپ کریں، اور ان سے کہ روڈ پہ نہیں آئیں بسیں، کم از کم کچھ مسئلہ تو حل ہوگا. کیونکہ یہ تو کچھ نہیں کریں گے. دیکھیں بالکل بھائی تو یہ تو جی کے علاوہ شہر کو دکھ دینے کے علاوہ کچھ نہیں کریں گے. تو آپ سے گزارش یہ ہے، آپ تینوں حضرات کی ایک تو بہت اچھی بات یہ کہ آپ پبلک کے کم دل کی بات تو سن رہے ہیں، تو دل میں جو دکھ ہے وہ کہیں تو بول سکتے ہیں نا، کہیں سن ہی رہا. پورے پاکستان میں تکلیفوں کا ایک انبار ہے، تو ان کو بولیں وہ بیچارے آ جائیں. اور جو چل رہی تھی آج سے 20 سال 15 سال پہلے جو بسیں دوڑ رہی تھیں وہ ابھی بھی دوڑ سکتی ہیں، چل ہی رہے ہیں معاشرے میں. تو آپ سے میں تو یہ سمجھتا ہوں اس مسئلے کا حل یہ ہو سکتا ہے، یہ تو کچھ نہیں کریں گے. دیکھیں ایک حل یہ بھی ہے، بالکل ٹھیک ہے، بیچ میں یہ گرین لائن شین لائن کی بھی باتیں ہوئی تھی، لیکن دیکھیں پبلک بالکل آپ کو اور بسز چاہیے، اب چاہے وہ پبلک بسز ہو یا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت آئیں، وہ سب کچھ صحیح ہے. لیکن یہ بھی میرے نظر میں ناکافی ہے، کیونکہ جب تک آپ کو ایک سستی اور ریلائبل میس ٹرانزٹ نہیں ملی نا، تو یہ کراچی کا کم از کم جو ٹریفک اور ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے نا یہ حل ہو ہی نہیں سکتا. آپ جتنے بسز آپ دے دیں، آپ جتنے انڈر پاس بنا دیں، جتنے آپ فلائی اوور بنا دیں، کوئی فرق نہیں پڑنے والا. یا تو کراچی سرکولر ریلوے کو پھر صحیح طرح آپ واپس لائیں، یا تو پھر آپ کوئی BRT یا کوئی میٹرو ٹائپ سسٹم اس شہر میں لائیں. اب مطلب اب سوچیں ایک سیکنڈ کے لیے کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے اور یہاں پر آپ کے پاس ایک پبلک ماس ٹرانزٹ نہیں ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور یہ کیسے اس طرح ہم پھر آگے بڑھ سکتے ہیں؟ تو بالکل صرف بسوں کی بات نہیں ہے باس، یہ بات ہے پراپر آپ کو ایک سبسیڈائز چیپ اور افیکٹو پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم چاہیے. نہیں تو آپ روڈ بناتے رہے کوئی فرق نہیں پڑنے والا. جی اگلے کالر بھی ہمارے قادری صاحب ہیں کراچی سے. جی بھائی میرا تینوں بھائیوں کو انتہائی ادب کے ساتھ آداب، اور ماشاءاللہ تینوں بہت اچھے لگ رہے ہیں. میں تھوڑا سا 5 اگست کے بارے میں تھوڑا سا ایک بات کرنا چاہتا ہوں. میں انتہائی معذرت کے ساتھ میں واضح کر دوں کہ میرا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں پورا دن ٹی وی دیکھتا رہا، گھر پہ ریٹائرڈ لائف گزار رہا ہوں. تو مجھے ٹی وی چینل، ہر ایک ٹی وی چینل دیکھ کر بڑا افسوس ہوا کہ صرف ایک حکومتی پارٹی کو پاکستان کا محب وطن اور کشمیر کا سچا سپاہی بنا کر جو ہے وہ ثابت کیا گیا. اور ہر چینل پر معذرت کے ساتھ، میری بات اگر بری لگے تو میں آپ سے پہلے معذرت کرتا ہوں کہ ہر ایک چینل نہیں بالکل آپ یہی کیا کہ صرف ایک حکومتی جماعت کو جو ہے نا وہ کشمیر کا سچا ہمدرد پیش کیا گیا، باقی سب کو غدار اور کشمیر کا دشمن ثابت کرنے کی کوشش کی گئی، جو ایک بہت غلط چیز ہے.
میرا خیال ہے کہ ہم سب محب وطن ہیں, کوئی بھی غداری نہ کوئی کسی پہ غداری کا کوئی لیبل لگنا چاہیے. بالکل. تو میری عاجزانہ درخواست ہے کہ اس چیز پر غور کیا جائے, چینل مالکان کو بھی, کہ ہر ایک کو جو ہے اس کی حیثیت کے مطابق اور اس کے مطابق اس کو ووٹ دیا جائے. بالکل بالکل. انیس بھائی بہت اچھا کیا آپ نے بات کی, اور ہم بھی ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ یہ جو غداری کے یا اس طرح کے ٹیگز ہیں مت لگائیے. ہر انسان محب وطن ہے, ملک کے لیے بھلا ہی سوچتا ہے. اگر تنقید کرتا ہے تو تنقید کرنے کا یہ مقصد نہیں ہوتا کہ آپ فوراً اس کے اوپر لیبل لگا کے اسے خاموش کر دیں. کیا پتہ اس تنقید سے کوئی تعمیری پہلو نکل آئے, مگر بدقسمتی یہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک جو بھی حکمران جماعت ہوتی ہے وہ اس بات کی کوشش کرتی ہے کہ جو اپوزیشن میں جماعتیں ہیں ان کو کسی طریقے سے یہ ثابت کر پائے کہ وہ محب وطن نہیں ہیں, یا ان کا جو ہے ملک کو آگے بڑھانے میں جو ہے ان کا انٹرسٹ نہیں ہے. ایسی بات نہیں ہے. فیض بخش صاحب ہیں دبئی سے ہمارے ساتھ. اگر مبشر امین 50% الزاموں کو بھی مان لے تو اس کا مطلب ہے کہ اس 22 کروڑ ملک میں کم از کم 18 کروڑ تو غداری بیٹھے ہوئے ہیں, جو میرا خیال ہے گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ ہوگا کسی بھی ملک کے لیے. صحیح بات. فیض بخش صاحب ہیں دبئی سے. جی بھائی السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر. تینوں بھائیوں کو سلام. سر پہلا میرا کویشچن تو آج ہے اس کے فورن پالیسی پہ. جی اس میں شاہ محمود صاحب نے جو بیان دیا ہم اپنا الائنس بنائیں گے, سعودی عرب کی نہیں سنیں گے یا اپنا وہ کریں گے, کیا ایسا ہو پائے گا؟ اور دوسری بات, کب تک ہم دوسروں کے پیچھے گھومتے رہیں گے, دوسروں کے پیچھے لگے رہیں, خود فیصلے کرنے کی کبھی ہمیں اہلیت ہوگی؟ کیوں ہم اپنے فیض بھائی دونوں آپ کے سوال. جی جی بولیے بولیے. کیوں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو فیض صاحب بات یہ ہے کہ جی بالکل, دیکھیے آپ کو بہرحال الائنسز کی ضرورت ہوتی ہے, کہ دنیا میں ایسا کوئی ملک نہیں ہے جو بغیر الائنسز کے چل پائے گا. ہمارے ساتھ اس وقت پرابلم یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے جو بات کی وہ انہوں نے جذباتی بات کی ہے, اور شاید جذبات کی نمائندگی بھی کی ہے کہ جناب جو آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز کا OIC کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے آواز اٹھانی چاہیے بغیر کسی تفریق کے. اور میرے خیال میں ایک جائز بات ہے. جہاں تک انہوں نے کہا کہ ود اور وداؤٹ سعودی عرب, تو شاید ایسا ممکن نہیں ہے. ہم شاید یہ فی الحال تو نہیں کر پاتے, کیونکہ سعودی عرب نے ہمیں خاصا سپورٹ بھی کیا ہے ہماری جو دیگرگوں معاشی حالت تھی اس کے اوپر. دوسرا آپ نے فورن پالیسی کی بات کی, تو بھائی مسئلہ یہی ہے کہ ہم اردو والی فورن پالیسی بناتے ہیں, انگریزی والی فورن پالیسی نہیں بناتے, جس کی وجہ سے ایڈ ہاکزم آتا ہے. جو نئی حکومت آتی ہے وہ اس چیز کو بدل دیتی ہے. یہ دکھڑے تو ہم روتے ہی رہیں گے, مگر شو کا وقت ختم ہو گیا ہے. منڈے کو دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. خدا حافظ.